बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सलमान दुरानी हूँ, अपना यूट्यूब देख रहे हैं। ख़वातीन हज़रात, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाज की कॉल एक तरफ और दूसरी तरफ जो गवर्नमेंट है उसकी बौखलाहट, खौफ एक तरफ। जहाँ हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तैयारियाँ इस वक्त जो है वो एहतजाज की अपने ज़ोर व शोर पर हैं, बल्कि ज़ोर व शोर पर क्या हैं, वो कॉल देते हैं और आवाम जो है वो आवाम का सैलाब निकल आता है। ये चीज़ हमने देखी रावलपिंडी के अंदर, ये चीज़ हमने देखी इस्लामाबाद के जलसे के अंदर, ये चीज़ हमने देखी लाहौर तक के जलसे के अंदर। लोग पहुँचे, अवाम निकलते हैं और अवाम के निकलने का डर और अवाम के निकलने का जो खौफ है वो इस्लामाबाद और रावलपिंडी की सड़कों पर इस वक्त देखा जा सकता है। मैं बग़ैर वक्त ज़ाया किए आपको सिर्फ वो चीज़ें फैक्ट्स के तौर पर आपको दिखाना चाहता हूँ जैसे ये साबित हो रहा है कि ये जो गवर्नमेंट है बेसिकली ये कितना डरी हुई है और कितना खौफज़दा है। कंटेनर्स तक को सील किया जा रहा है, उसे वेल्ड किया जा रहा है कि कहीं आवाम जो है वो इस्लामाबाद और डी चौक की तरफ आ ना जाए। पहला पॉइंट, रेंजर्स पुलिस बड़ी तादाद में, जब मैं ऑफिस से घर की तरफ आ रहा था तो मैंने देखे, और अब इतलात हैं कि ज़रूरत पड़ने पर फ़ौज को भी तलब किया जा सकता है। ये एक बात ज़रूर याद रखिएगा कि एक तरफ तो बातें दुरुस्त हैं कि रेंजर्स हमने ख़ुद देखे सड़कों पर ताज़ा दम दस्ते, लेकिन दूसरी तरफ इम्पॉर्टेंट ये है कि कुछ चीज़ें ये लोग सिर्फ़ और सिर्फ आप में खौफ फैलाने के लिए भी फैलाते हैं। तो इससे मेरा नहीं अंदाज़ा, मेरा नहीं ख़याल कि अवाम और अवाम डर जाएंगे, खौफज़दा हो जाएंगे और घर बैठ जाएंगे और कल नहीं निकलेंगे। ऐसा नहीं होने वाला। और देखें, रात तक तो ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि इमरान खान साहब के साथ अडयाला जेल में ख़ास मुलाकात के लिए अली अमीन गंडापुर साहब और जो चेयरमैन पीटीआई हैं और दो तीन जो अहम लोग हैं उनको भेजा जाएगा और कहा जाएगा कि जी एहतजाज कैंसिल किया जाए, लेकिन उसकी इस बारे में कोई अपडेट नहीं आई। बहरहाल कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज होने जा रहा है। ये भी याद रहे कि इस वक्त मलेशियन प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो पाकिस्तान में हैं, इस्लामाबाद में हैं। आज जो है एक ख़ास तकरीब हुई ऐवान सदर में, आपने देखा भी होगा टेलीविज़न पर और सोशल मीडिया पर। क्या होगा, क्या मामलात बनने जा रहे हैं ये तो अब वक्त बताएगा, लेकिन बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल है। सिर्फ इतना आपको अपडेट कर दूं कि पाकिस्तान का जो कैपिटल है इस्लामाबाद वो इस वक्त कंटेनरिस्तान बना हुआ है। कौन कौन सी रोडें खुली हुई हैं, मेरा तो नहीं ख्याल कि अभी तक कोई खुली होगी, लेकिन थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस्लामाबाद आ रहे हैं तो इस वक्त फैज़ाबाद मरी रोड रावलपिंडी मुकम्मल बंद, फैज़ाबाद इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे मुकम्मल बंद, खन्ना इंटरचेंज मुकम्मल बंद, सरीना चौक मुकम्मल बंद, डी चौक मुकम्मल बंद, G6 मुकम्मल बंद। श्रीनगर हाईवे के ऊपर 7 से 8 जगह पर कंटेनर्स लगाकर इन्होंने मुकम्मल तौर पर उसको सील कर दिया है। लहतरार रोड त्रामड़ी चौक मुकम्मल बंद, I8 इंटरचेंज मुकम्मल बंद। इस वक्त जो टी चौक रवात है, रवात याद रहे ये वो रवात है जो कि शहर इस्लामाबाद और रावलपिंडी से बहुत दूर है, सेंटर से बहुत दूर है। तो इसमें आप अंदाज़ा लगा लें कि चारों तरफ से इस्लामाबाद रावलपिंडी को जो है वो बंद कर दिया गया है ताकि अंदर कोई ना आ सके। और फिर अंदर जितने भी हर बड़ी और छोटी शाहराह के अंदर जो है इन्होंने कंटेनर लगाए हुए हैं और खौफ व हरास फैलाया हुआ है। इस वक्त जो है कोई बीमार हो, कोई किसी को मसला हो, रात के टाइम भी वो सफ़र नहीं कर सकता। तो आप ख़ुद इस खौफ का अंदाज़ा लगा लें। आगे चलिए जी, नेवल इनकरेज बंद है, 9th एवेन्यू बंद है, 26 नंबर चुंगी जिससे असल जो अली अमीन गंडापुर का काफ़िला इस्लामाबाद एंटर होना है मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया। और किस तरह सील किया गया ये अगर आपको मैं दिखा दूं तो ये बड़ा रोला हो जाएगा। खैर, मोटरवे M1 और M2 जो है वो मुकम्मल तौर पर इस वक्त बंद कर दी गई है। जो खारजी रास्ते हैं वो भी थोड़ा सा आपको बता दूं कि PTI का जो एहतजाज रोकने के लिए दफ़ा 144 जो है वो इस्लामाबाद रावलपिंडी दोनों में लगा दी गई है। और खैबर पख्तूनख्वा से पंजाब में दाखिल होने वाले तमाम रास्ते जो हैं वो बंद कर दिए गए हैं। मोटरवे जो है वो इंटरचेंज गाज़ी इंटरचेंज, हसन अब्दाल, कटी पहाड़ी और जो नो ये सारा ब्लॉक कर दिया गया। ये बताने का मकसद ये है, ये बताने का मकसद आपको खौफज़दा करना नहीं है, क्योंकि मुझे पता है कि आप लोग खौफज़दा नहीं होते। आप लोगों को एक्सपीरियंस है कि आपने कंटेनर्स रास्ते से कैसे हटाने हैं। सिर्फ अली अमीन गंडापुर की जो है वो क्रेनें जो हैं वो काफ़ी नहीं है। आप लोग ख़ुद भी जो है वो कंटेनर हटा के कैसे आप पहुँचे लियाकत बाग, ये हमने देखा, ये अवाम ने देखा कैसे लड़कर पहुँचे। इसमें एक दिलचस्प अमर मैं आपसे शेयर करता हूँ।
یہ صحافی ہیں شیراز احمد شیرازی صاحب، انہوں نے ایک ٹویٹ شیئر کیا جس میں ایک کنٹینر دکھایا جا سکتا ہے اور کنٹینر کے اوپر کسی نے لکھا ڈفرز. جی تو آپ سمجھ گئے ہوں گے اب آگے کی سٹوری اب میں آپ کو کیا سمجھاؤں. علی امین گنڈا پور صاحب جن کے اوپر اعتراضات اٹھے، کچھ معاملات ہوئے جس کے اوپر آخری بار مطلب کہ جو ریسنٹلی ہونے جا رہا تھا ایک احتجاج راول پنڈی والا، جس میں علی امین گنڈا پور صاحب اسلام آباد پہنچے لیکن یہاں ٹول پلازے سے ہی جو ہے وہ واپس پشاور کی طرف ہو لیے. اس پر بہت سے اعتراضات اٹھے اور رپورٹڈلی عمران خان صاحب نے بھی جو ہے وہ اس پر برہمی کا اظہار کیا کہ آپ نے کوئی بھی احتجاج جو ہے وہ آپ نے بند نہیں کرنا، آپ نے یہ والا احتجاج جو ہے راول پنڈی کا احتجاج بند نہیں کرنا. تو اب اسلام آباد میں جو کچھ ہونے جا رہا ہے ڈیفینیٹلی اب اس میں تو دیر از نو چانس لیفٹ کہ اب جو ہے وہ احتجاج کسی طرح سے جو ہے وہ ختم کیا جائے یا پھر احتجاج جو ہے وہ مؤخر کر دیا جائے، کیونکہ پاکستان کے جو حالات ہیں اس وقت اس مہینے کے اندر جو امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہونے جا رہی ہیں وہ انٹرنیشنل لیول کے پاکستان کے اندر وزٹس ہیں، جس میں اب ملیشین پرائم منسٹر آئے، اس کے بعد چائنا کے جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے آنا ہے، اس کے بعد جو شنگھائی تعاون تنظیم ہے اس کا ایک اجلاس ہونا ہے جس میں کئی ممالک کے جو وزرائے اعظم ہیں یا جو سربراہان ہیں انہوں نے آنا ہے. تو اس پورے معاملے کو مد نظر رکھتے ہوئے دیکھنا یہ ہے کہ اب سچویشن آگے بنتی کیا ہے. لیکن جو کل کا احتجاج ہونے جا رہا ہے اس کے حوالے سے صحافی شاہد میتلا ایک خبر دیتے ہیں، اور یہ کوئی اب کہیں سنی بات نہیں ہے، یہ فیکٹس پہ اب ہے. اور جو مخالفین ہیں عمران خان کے اور پاکستان تحریک انصاف کے وہ تک یہ جانتے ہیں کہ اب اس احتجاج کے سلسلے کو روکا نہیں جا سکتا، بلکہ اب یہ ملٹی پلائی ہو رہا ہے اور مینی ٹائمز ہو رہا ہے. خبر یہ ہے، شاہد میتلا صاحب انکشاف کیا ہے انہوں نے آج ایک پروگرام میں بیٹھ کے، کہ احتجاج کی شدت اور فریکوینسی دونوں بڑھنے جا رہی ہیں، اور خاص طور پر جو اکتوبر میں تو ایسا ہی چلے گا، اس کو روکا نہیں جا سکتا، دسمبر تک چلتا رہے گا جب تک عمران خان سے اسٹیبلشمنٹ براہ راست بات نہ کر لے. تو اس وقت ڈو اور ڈائی سچویشن جو ہے وہ صرف اور صرف اسرائیل اور ایران کے بیچ میں نہیں ہے، بلکہ پاکستان کے اندر جو ایک سیاسی بھونچال آیا ہوا ہے، سیاسی کانفلکٹ ہے، اس معاملے پہ بھی اس وقت جو ہے وہ ڈو اور ڈائی والی سچویشن نظر آتی ہے. جس میں آج جو ایک عدالتی فیصلہ سامنے آیا جس میں سپریم کورٹ کے ایک فیصلے کو معطل کیا گیا، جس میں 63A کے مطابق آپ فلور کراسنگ نہیں کر سکتے. تو اس کے بعد بڑی حالات جو ہیں وہ کشیدہ ہو چکے ہیں، اور معلوم یہ ہوتا ہے، لگتا یہ ہے کہ قاضی صاحب نے شاید فلور کراسنگ اور جو سیاسی منڈیاں ہیں اور سیاسی خرید و فروخت ہے اس پر جو ہے وہ سٹیمپ لگا دی ہے اور اسے جائز قرار دے دیا پاکستان کی سیاست میں. اور یہ ایک بڑا کوئی انتہائی افسوسناک امر ہے. اس کو 1971 سے جو ہے وہ تشبیہ دی جا رہی ہے، اور صدیق جان صاحب نے ایک تجزیے میں یہ بھی کہہ دیا کہ اس پورے معاملے میں اگر پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے ممبر قومی اسمبلی کوئی بھی اگر عمران خان سے غداری کر کے اگر ووٹ ڈالے گا اس آئینی ترمیم کے اندر، وہ عمران خان کے ڈیتھ وارنٹ پہ سائن کرے گا. تو یہ جو سچویشن ہے اس پورے کو کنکلوڈ کرنا بہت مشکل ہے. نہیں پتہ معاملات کس طرف جائیں، لیکن اس پوری سچویشن میں آپ کی میری ہم سب کی خواہش ہے کہ جو بھی ہو ہمارے ملک پاکستان کے لیے بہتر ہو. اگلے ولاگ میں انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے، تب تک اپنا، اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.